नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के माहदे पर जब सब बात हो रही है तो सबसे अहम सवाल यहाँ पे ये उठा हुआ है कि सऊदी अरब ने ख़ास तौर पे इंडिया की परवाह क्यों नहीं की और पाकिस्तान के साथ और फिर तुर्की के साथ इतना बड़ा माहदा कर लिया। और इस पर इस वक्त इंडिया के अंदर जो बहस है वो बड़े ज़ोरों पर है और वहाँ पर रिपोर्ट्स जारी हो रही हैं एक से एक बढ़कर। तो ये क्या रिपोर्ट्स हैं और असल वजह क्या थी कि सऊदी अरब ने इंडिया की परवाह नहीं की, जबकि इंडिया के अंदर सऊदी अरब की अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट है। मियां ताहिर, देखें, सबसे पहले तो ये बात होती है कि कौन खड़ा हो सकता है, किस में कितनी पावर है, कितनी ताकत है, कितनी तड़ है जिसे कहते हैं। तो पाकिस्तान में उसको तड़ नज़र आई। एक तो पाकिस्तान ने अपना मार्का हक जीत कर ये पूरी दुनिया पर साबित कर दिया कि उसके पास ताकत है और वो फ़ौजी ताकत का उसने जो मुजाहरा किया पूरी दुनिया ने उसको माना। तो एक तो ये थी। दूसरी बात ये कि इंडिया के ईरान के साथ पाकिस्तान से बहुत अच्छे तल्लुकात, यानी कि इतने अच्छे तल्लुकात जो बहुत पुराने और ख़ास तौर पे इन्वेस्टमेंट और एक दूसरे के इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट कि कोई सोच नहीं सकता था। यानी कि सी पैक की मुखालफत के लिए ईरान ने इंडिया का साथ दिया। हालांकि इंडिया तो उस वक्त अमेरिका के हाथों इस्तेमाल हो रहा था, क्योंकि ये जो क्वाड बना था 4 मुल्कों का इत्तेहाद, जिसमें ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका और जापान और इंडिया उसमें शामिल हो गया, सिर्फ इसलिए कि उसे सी पैक की और चाइना की मुखालफत में अमेरिका इस्तेमाल करना चाह रहा था। तो इसी तरह ईरान ने चाबहार की जो बंदरगाह है वो इंडिया के हवाले की और इंडिया ने वहाँ पे कोई थोड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं की, $500 मिलियन की इन्वेस्टमेंट की। इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट जो 2016 में मोदी ने जिसका ऐलान भी किया था और वो इन्वेस्टमेंट चल रही थी, ज़ाहिर है। $500 मिलियन की जो इन्वेस्टमेंट है, इसके बावजूद इंडिया जब ईरान पर मुश्किल वक्त आया है तो वो खड़ा नहीं हो सका। यानी कि मिलिटरीली फ़ौजी लिहाज से क्या खड़ा होना था, वो तो डिप्लोमेटिकली खड़ा नहीं हो सका। उसने तो सफारती तौर पे उसका साथ नहीं दिया। और ये पूरी दुनिया देख रही होती है कि कौन कहाँ किस तरह से खड़ा हो सकता है, किस में कितनी हिम्मत और ताकत है। जब उन्होंने ये देखा कि ये तो अपने देरीना दोस्त ईरान के साथ खड़ा नहीं हो सका, तो कल कला हमारे साथ कोई बात होती है तो हम इसके साथ कैसे कोई इत्तेहाद बनाएं। तो फिर उसे पाकिस्तान नज़र आया, एक बात। दूसरी बात ये है कि इस वक्त मिडल ईस्ट में ख़ास तौर पे 1947 के बाद दूसरी दफ़ा ये दूसरा वाक़या है कि पावर शिफ्ट हो रहा है। यानी कि 1947 में क्या हुआ था कि बरतानिया निकल रहा था, दुनिया की सबसे बड़ी जो ताकत थी बरतानिया उस वक़्त की, वो निकल रही थी। और उस दौरान फिर ये जो मिडल ईस्ट है इसमें भी उस वक़्त एक बहुत बड़ा शिफ्ट आया था। अब अमेरिका निकल रहा है, जी बिल्कुल, अमेरिका निकल रहा है यहाँ से। उसकी ताकत जिस तरीके से लूज़ हो रही है आप सब देख रहे हैं कि जिस तरह वो उसके अड्डे निशाना बने वो नहीं बचा सका, उसके बहरी बेड़े जंग नहीं लड़ सके, ईरान जंग जीत चुका, तो अब उसे निकलना है यहाँ से। जब वो निकल रहा है तो उस खला को पूरा करना किसका काम है, वो जो फिर इसमें फिट आएगा उसी का काम है। तो फिट फिर उसमें पाकिस्तान आया है या पाकिस्तान आ रहा है। तो इसलिए पाकिस्तान के साथ ये माहदे, तो ये कोई बहुत हैरानी वाली बात इसलिए नहीं है कि जो परफॉर्म करता है, जो सामने होता है, वो अपनी जगह बनाता है। तो इसी तरह से अब इंडिया के अंदर जो बातें हो रही हैं, इंडिया का जो NDTV है उसने एक बड़ी अपनी तरफ से बड़ी रिपोर्ट बनाई है, कोई इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट बनाई है और उसमें उसने बताया है कि पाकिस्तान के तुर्की के साथ और चाइना के साथ और सऊदी अरब के साथ कैसे तल्लुकात हैं। अब वो जो कुछ उन्होंने कहा है बिल्कुल ठीक कहा है कि पाकिस्तान जो है वो उसका चाइना के साथ मिलिट्री और इक़्तिसादी जो तावन है वो बेमिसाल है। इसी तरह तुर्की की जो फ़ौजी ताकत है, उसके ड्रोन की ताकत, उसके जहाज़ों की ताकत, उसकी मिलिट्री, वो सारी की सारी पाकिस्तान को जो उन्होंने जिस तरीके से माजी में भी
نیول فورس، نیول کی طاقت دی. اگوسٹا ہماری جو تھی سب میرین، اس کو انہوں نے ری ڈیزائن کر کے ہمیں دیا. اور پھر ہمیں جو ڈرون انہوں نے ٹیکنالوجی دی، اور اس کے علاوہ پھر یہی نہیں ہے کہ ڈرون دی، بلکہ جو اب کان طیارہ ان کا جو کہ 5th جنریشن طیارہ ہے، وہ بھی پاکستان کے ساتھ مل کے بنانے کی جو ہے وہ بات چیت چل رہی ہے، اور کسی وقت اس پہ بھی دستخط ہو سکتے ہیں. یہ سارا جو تعاون ہے. اور پھر سعودی عرب کا پاکستان کے ساتھ کو آج کی مثال تھوڑی ہے. پاکستان کی تو فوجیں بھی سعودی عرب میں پہلے بھی رہی ہیں، جو کو اب نہیں ہیں، بہت پہلے سے پاکستان کی فوج وہاں رہی ہے. اور اس کے علاوہ پاکستان کا فوجی تعاون اور سعودی عرب کا ہمارے ساتھ مالی تعاون، تو یہ ایک بہت دیرینہ ہمارا ان کے ساتھ تعلقات ہیں. اب وہ زیادہ اس لیے آگے بڑے ہیں کہ اس میں جس نے جگہ چھوڑنی تھی اس نے جگہ چھوڑ دی. تو جب جگہ چھوڑی جو خالی ہے اس کو کسی نے فل کرنا تھا، تو وہ پھر پاکستان کر رہا ہے. اب امریکہ جگہ چھوڑا، امریکہ نے جگہ چھوڑی، تو پھر ظاہر ہے کہ ہر کوئی ادھر ادھر دیکھتا ہے کہ اچھا اس کی جگہ پہ کون ہو سکتا ہے. اب بھارت کا یہ دعویٰ تو ہے کہ وہ ایک علاقائی طاقت ہے، لیکن وہ علاقائی طاقت کے طور پہ اپنے آپ کو منوایا تو اس نے کہیں بھی نہیں، کہیں نظر تو آیا نہیں. تو اس لیے اب جب انہوں نے انڈیا اور ان ملکوں نے ادھر ادھر دیکھا کہ کہاں بھائی کون کس کے ساتھ بات ہو سکتی ہے، تو انہیں پھر سوائے پاکستان کے اور نہیں نظر آیا. کیونکہ ایک بیٹل ٹیسٹڈ آرمی، اور پھر یہ کہ جدید ہتھیار اور سب کچھ، اور چائنا کے ساتھ جو ہمارا ملٹری کوآپریشن ہے، وہ سب کو نظر آ رہا ہے. سب کو پتہ ہے کہ ان کے پاس کیا طاقت ہے اور کتنی کیپیسٹی ہے. تو یہ وجہ تھی. اور پھر اس وقت خاص طور پہ سعودی عرب کو پاکستان جیسے مسلمان ملک کی ہی ضرورت تھی. کیوں کہ ایک ڈیٹرنس جو کہا جا رہا ہے، یعنی کہ ایک جو جیسے ڈیٹرنس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ ایک دھمکی کے طور پہ ایک رکھتے ہیں کہ یہ ورنہ یہ ہوگا، یہ ہماری طرف نہ دیکھنا ورنہ یہ ہوگا، یہ مطلب ہوتا ہے ڈیٹرنس کا. تو وہ سب سے زیادہ خطرہ اس کو ایران سے نہیں ہے، کیونکہ ایران کے ساتھ تو اس کے تعلقات اب دن بدن بہتر ہو رہے ہیں، اور وہ چاہ رہا ہے، خود چاہ رہا ہے، آگے بڑھ کے چاہ رہا ہے. تو اصل میں تو اس کو جو تھریٹ کہیں ہو سکتا ہے تو وہ اسرائیل کی طرف سے ہو سکتا ہے. تو اس لیے اس موقع پہ اسے پاکستان کی ہی ضرورت تھی، نہ کہ انڈیا. اور انڈیا تو فزیکلی اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، وہ کیسے سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہو سکتا تھا؟ تو یہ ہے اپنی الائنمنٹ، سیدھی سی بات ہے. جس نے جہاں پہ اپنے آپ کو رکھا اسی کے لحاظ سے اس کو وہ جگہ مل گئی. اب انڈیا نے اگر اپنے آپ کو اس پوزیشن پہ رکھا ہوتا تو اس کو وہ جگہ مل جاتی، لیکن وہ جگہ نہیں مل سکی. حالانکہ پوری دنیا میں اور سب کچھ اس کی جو اکانومی اور اس کی جو ملٹری اور ایوری تھنگ جو دنیا جس کو جانتی ہے، اس کے باوجود خیر ملٹری کا تو اس کا جو طاقت کا گھمنڈ تو ہم توڑ چکے، لیکن وہ ایک بڑی معیشت ہے اور سعودی عرب کی وہاں انویسٹمنٹ بھی ہے. اب اطلاعات یہ ہیں کہ انویسٹمنٹ رہے گی، سعودی عرب اس انویسٹمنٹ کو نہیں نکال رہا، کہیں اور نہیں لے جا رہا، لیکن وہ جو یہ والا اتحاد ہے یہ پھر پاکستان اور ترکی ہے، اور اس میں باقی آگے یہ بڑھتا چلا جائے گا. اور پھر حاکان فیدان جو ترکی کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے جو بات کی ہے وہ بڑی غور طلب ہے. وہ یہ ہے کہ یہ جو آرٹیکل 5 جس طرح کام کرتا ہے نیٹو میں، اسی طرح اس میں یہ معاہدہ جو ہے وہ اسی طرح کام کرے گا، یعنی کہ ایک ملک پر حملہ سب پر حملہ. تو یہ نیٹو کی اصل میں یہ آرٹیکل 5 ہے، ان کے جو معاہدہ ہے نیٹو کا اور اس ٹریٹی کا، اس میں دراصل یہ لکھا ہوا ہے. تو یہ سیم ایز اٹ از اس نے کہا ہے کہ اس معاہدے میں بھی ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑی اور پوری دنیا کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے. ٹھیک ہے، اس میں ترکی کی طرف سے یہ زیادہ واضح ہو کے بات آ گئی ہے، باقی ملک ابھی اس طرح اس کو نہیں آگے بڑھا رہے اس بات کو کہ کہیں اس کی پہلے سے اتنی مخالفت نہ ہو جائے، لیکن حقیقت یہی ہے. تو یہ تھی میرے ساتھ پاس اب تک کی اپڈیٹ.